औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो रहमान है और रहीम है। मैं हूं मलिक फ़याज़ निज़ामी, मलिक फ़याज़ निज़ामी एडवोकेट हाई कोर्ट, मुल्तान प्रैक्टिस करता हूं और साबका 3-4 रोज से एक डिबेट देख रहा हूं बिटवीन सूबाई असेंबली एंड बिटवीन जुडिशरी। अब सूबाई असेंबली के इजलास में ये उस्मा साहिबा हैं, उनको मैंने सुना और एक और दोस्त भी, उनको भी मैंने सुना और वहां एक एतराज उठाया जा रहा कि जी ये जो डिस्ट्रिक्ट रेजोल्यूशन कमेटी थी, इस डिस्ट्रिक्ट रेजोल्यूशन कमेटी ने ये मसाइल जो हैं वो रिजॉल्व करवाए। चूंकि डीआरसी जो है डिस्ट्रिक्ट रेजोल्यूशन कमेटी सॉरी, ये आप पंजाब असेंबली सुन लीजिए, पंजाब असेंबली, ये जो हम सूबाई असेंबली के मेंबर मुंतखब करते हैं ना, एमपीए, इन्होंने एक कानून पास किया। कानून ये पास किया, उसकी एक सेक्शन इन्होंने रखी, सेक्शन 8। अब ये ना कब्जे वापस करवाना, पीरा फोर्स का इस्तेमाल और पूरा प्रेशराइज करके अवाम को, पब्लिक को वहां से कब्जे हासिल करना। चले, आपने मेहरबानी फरमाई और आपने ये फरमाया उसी कानून में ये ऑर्डिनेंस है जी, गैर मनकूला इमलाक की मलकियत के तहफ़्फ़ुज़ का ऑर्डिनेंस 2025, पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ ओनरशिप ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी ऑर्डिनेंस 2025। ये कानून, और इसमें सेक्शन, जैसा कि मैंने गुजारिश किया, सेक्शन 8, उसमें इन्होंने डीआरसी रखी, डिस्ट्रिक्ट रेजोल्यूशन कमेटी। उसमें नंबर 1 पे डिप्टी कमिश्नर कंसोलिडेशन, नंबर 2 पे डीपीओ। अब मेरा ना डिस्ट्रिक्ट खानेवाल है, तो जो मेरे दोस्त डिस्ट्रिक्ट खानेवाल से मुझे सुनने वाले हैं ना, कि ये जो डिबेट देखिए, ये कहते हैं जी कि ये हाई कोर्ट ने ना ये जो स्टे किया है ना, जस्टिस नीलम साहब, वो कहते हैं जी ये इलीगल है। वो भाई, मुझे ये बताइए, आप सेक्शन 8 को देख रहे हैं ना? आप सेक्शन 8 को देख रहे? अब ऐसा कीजिए, जितनी भी धुआंधार तकरीरें की गई, उन तकरीरों को सुनने के बाद मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा कि सेक्शन 8 से भी निकल चलिए जरा। ये सेक्शन 8 तक नहीं पढ़ा, इसमें आपने सेक्शन 13 शामिल की, आपने जो सेक्शन 13(1)(3) शामिल की, और उसमें आपने देखी, आपकी ये जो डिस्ट्रिक्ट रेजोल्यूशन कमेटी है ना जी, ये जो मर्जी करे, हमें कोई एतराज नहीं, लेकिन खुदारा जो मामलात लीगल आपने देखने, आपने उसमें देखिए एक लीगल एलिमेंट रखा। सेक्शन 9 पे चले चलिए, सेक्शन 10 पे चले चलिए, सेक्शन 11 पे चले चलिए, सेक्शन 12 में चले चलिए, सेक्शन 13। अच्छा, अब ये जो रेजोल्यूशन कमेटी है, इसके पास माजरत से आपके इस कानून के मुताबिक
یہ میں نے پڑھ لیا جی. آپ کی ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی جو ہے وہ پورے ڈسٹرکٹ کی پولیس کو استعمال کرتے ہوئے، پوری مشینری آف ڈسٹرکٹ استعمال کرتے ہوئے کسی سے قبضہ چھینے. نو. میری یاد سنیے، آپ نے ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی کے پاس اختیار آ گیا 8A 8B 8C 8D 8E 8F. اختیار کیا آ گیا آپ کے پاس؟ یہ آپ ABCDEF تک جا رہے، اے میں آ گئے 8A. اب آپ نا یہ قانون میں نے گزارش کیا، میں نے پڑھ لیا. اس قانون کے مطابق میری اسی ویڈیو میں میرا یہ پیغام صرف اتنا سا ہے. دیکھیے ہم نے نا لیگل ڈیبیٹ کرنا. ہم نیلم صاحبہ ٹھیک ہے، ہماری جسٹس صاحبہ ہیں، ہم ان کو بالکل ہم ان کا تحفظ کریں گے لیگل معاملات. یہ ایک اچھا انہوں نے لیگل جو ہے آرڈر کیا ہے. اور مہربانی کیجئے یہ جو پنجاب اسمبلی میں کھڑے ہو کے نا آپ دھواں دھار تقریریں کرتے ہیں نا، حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے یہ جو قانون پاس کیا ہے نا جی، اس قانون کو قانون کے مطابق خدارا. لوگوں سے اس طرح آپ زبردستی قبضے چھین کے ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ تو آپ یہ ڈسٹرکٹ ریزولوشن جو کمیٹی ہے، جو کہ جوڈیشل ایک پورا جوڈیشل سسٹم ہے، ان کو بھی آپ نے ٹائم جو ہے 19 ڈیز کا دیا ہے. سوری 90 ڈیز کا. تو آپ کے پاس بھی 90 ڈیز کا جو ہے وہ ایک پیریڈ ہے. آپ اس کی جو ہے انکوائری کیجئے، جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل جو ہے یہ قبضہ جو ہے یہ بنتا ہے، وہ دلوائیں. لیکن ایسا نہ کریں کہ دیکھیے آپ جو کر رہے ہیں نا، یہ اس سے جو ہے ہماری ساکھ جو ہے نا وہ بین الاقوامی لیول پہ جو ہے نا وہ متاثر ہو رہی ہے. میں آپ کو حقیقت بتاؤں، آپ نے قانون بنایا، اچھا قانون ہے، ہم اس کو، لیکن ایک آپ نے زیادتی فرمائی. آپ نے کہا جی کہ وکیل نہیں جائیں گے. وہ بھائی ڈسٹرکٹ ریزولوشن کمیٹی یار سارے ایک جیسے نہیں ہوتے. وکلا آپ کو قانونی طور پہ آپ کی معاونت کے لیے آتے ہیں. آپ کا اتنا پریشر پیدا ہو چکا ہے، آپ قانونی طریقے سے کوئی اتنا لمبا عرصہ نہیں ہے، یہ 3 اور 3 6 ماہ ہی ہے نا جی. تو ان 6 ماہ کے اندر اس قانون کے مطابق خدارا، اس قانون کے مطابق، یہ آپ کا قانون ہے. یہ نیلم کا نہیں ہے، یہ میرا نہیں ہے، یہ کسی بھی دیگر جوڈیشل مائنڈڈ بندے کا نہیں ہے، یہ آپ کا قانون ہے. آپ اس قانون کے مطابق کارروائی کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو. اللہ حافظ.